अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये जुमला अरशद शरीफ के साथ सूट नहीं करता। पाकिस्तानियों, इन्होंने बहुत जुल्म कर दिया है। ये बिखरे हुए सफेद हाथियों ने, ये बिखरे हुए सफेद हाथियों ने, ये बिखरे हुए रीछों ने, जो स्टैब्लिशमेंट में बैठे हैं, जो करप्ट हुकूमत में बैठे हैं, ये अरशद शरीफ को शहीद करवाने वाले, टारगेट किलिंग में मरवाने वाले पार्लियामेंट में बैठे हैं, हुकूमत का हिस्सा हैं, जिनके बिजनेस हैं कीनिया में, और अरशद शरीफ के कातिल वर्दियों में हैं, एस्टेब्लिशमेंट में बैठे हैं। मैं ISPR को जवाब देना चाहती हूँ, आप अपनी बकवासात आकर मीडिया पे मत करें, आवाम को इतना गुस्सा मत दिलाएं। अब आपको वर्दियों से निकाल कर आपकी लाशों को चौराहों पे लटकाया जाएगा। आपने जिस वर्दी को गाली खुद बना दिया है, 6 लाख फौज जब अंधी हो गई है, ये इदारा फौज का जब गाली बन गया है, हमसे कोई तवक्को ना रखो। तुम हमने इख्तियार दिया था, उसका नाजायज इस्तेमाल करके हमें डराते हो इस डंडे से। पाकिस्तानियों, इन्वेस्टिगेशन में जो तमाशा कर रहे हैं कि हुकूमत कमीशन बनाएगी, अदलिया अपने हमेशा की तरह गद्दाराना किरदार अदा करती है कि हुकूमत जिसने इसे कत्ल करवाया है, ये गेंद समीउल्लाह से कलीमुल्लाह से समीउल्लाह होने लगी कि एस्टेब्लिशमेंट कहती है इसकी हाई लेवल की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, तो फिर तुम्हें वर्दियां उतार देनी चाहिए। इतने लंबे प्रोसीजर से क्यों गुजरते हो? तुम सिर्फ आईना लो, आईना देखो, तुम्हें अरशद शरीफ का कातिल समझ में आ जाएगा। किसी इन्वेस्टिगेशन से पाकिस्तानियों इन्हें गुजरने की ज़रूरत नहीं है। पार्लियामेंट में आईना लगा दिया जाए, शीशे लगा दिए जाए, और इसी तरह स्टैब्लिशमेंट में आईना लगा दिया जाए। इन हर गुजरने वालों को आईना दिखाओ, हर गली, हर चौराहे, मुल्क के हर शहर के दाखिले में बड़े बड़े शीशे लगाओ, जहां से इनका गुजर हो। इन्हें बताओ अरशद शरीफ के कातिल को ये पहचान लें, ताकि आसानी से। पाकिस्तानियों, इन्वेस्टिगेशन होनी है तो यहां से हो। पाकिस्तान से उसे किसने रहने नहीं दिया? किसने उसको पाकिस्तान में जीना उसका महाल कर दिया? कौन उसके घर में छापे मारता था? कौन उसके घर में जाकर उसके घर के बाहर गाड़ियों को खड़ा करता था, उसे अरेस्ट करने की धमकी देता था? कौन है वो खबीस खंजीर सूर जिसने उसे नौकरी से निकलवाया, जिसने उस चैनल को इबरत का निशाना बनवाया? पाकिस्तानियों, कौन है वो? इनसे पूछो जिसने उसे मुल्क में रहने ना दिया। कौन है वो जिसने उसे दुबई में बेचारा रह रहा था, उसे दुबई में रहने निकलने पे मजबूर किया गया? हुकूमत से हुकूमत क्यों? फीफा फुटबॉल में जिन्होंने सिक्योरिटी का वादा किया हुआ था, उन्होंने कहा कि हमारी जो आपसे डील है उसका एक तकाजा है कि इसे यहाँ से निकलने दें, क्योंकि ये हमारी पेंटें उतार रहा है, क्योंकि ये हमारी करप्शन को बेनकाब कर रहा है। पाकिस्तानियों, किसने दुबई में खत लिखा? वो कौन सा हरामुन नस्ल है? कौन से अपनी माँ की गलती का नतीजा है जिसने वो खत लिखा और उसे दुबई में ना रहने दिया? कौन हरामुन नस्ल है जिनके बिजनेस हैं कीनिया में? वो कौन था जो गाड़ी में भाई बन के उसका बैठा हुआ था, उसे पकड़ा जाए? क्या बात है, 9 गोलियां की बुछाड़ की गई, एक गोली ना ड्राइवर को लगी, ना उस भाई नाम नहादी भाई को लगी, और अरशद शरीफ को बेईमाना बुज़दिलाना तरीके से शहीद किया गया। अगर अरशद शरीफ के पास एक राइफल होती तो मैं मजा तो तब था मुकाबले का। और मैं अपनी एस्टेब्लिशमेंट को, जर्नलों को कहती हूँ, चूड़ियां पहन लो। तुम बेशर्मों ने एक मासूम मुहिब्बुल वतन को काफर टारगेट किलों से पैसे देके तुमने उसे मरवाया है। ये बात कोई ढकी छुपी नहीं है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। दुनिया वाले तुम्हारे मुंह पे जूते मार रहे हैं, दुनिया वाले तुम्हें बेनकाब कर रहे हैं, कीनिया के सहाफी बोल रहे हैं, दुनिया की बाकी इन्वेस्टिगेशंस खुलेंगी। पाकिस्तानियों, अरशद शरीफ के कातिल तुम्हारे में हैं। अरशद शरीफ शहीद हुआ है और शहीद जिंदा होता है, वो हमें देख रहा है और हमसे तकाजा कर रहा है कि मेरी कुर्बानी को जाया मत होने देना। जहां से मेरा मिशन
نامکمل رہ گیا ہے، اس مشن کو اب مکمل کرنے کے لیے مل کے نکلو۔ ہم سے پہلے غلطی ہوئی، اسے ہمیں باہر نہیں جانے دینا چاہیے تھا، اسے انڈر گراؤنڈ کر دیتے، جئیں گے تو مل کے، مریں گے تو مل کے۔ اب سارے پاکستانی مل کے ارشد شریف کا بدلہ لیں گے، ہر فرد ارشد شریف بن کے ہر گلی سے، ہر چوراہے سے نکلے اور اس کے قاتلوں سے اس کا بدلہ لے۔ یہ پاکستان کو جو غلامی کو میں ڈالنا چاہتے ہیں، پاکستانی قوم کو غلام بنانا چاہتے ہیں، اس مشن کے خلاف کام کر رہا تھا ارشد شریف۔ یہ جو پاکستان کو لوٹ لوٹ کے پاکستان کے خزانے باہر لے کے جاتے ہیں اور اس کو اپنی طاقت بنا کے پاکستانیوں پر ظلم کرتے ہیں، انہیں غلام بناتے ہیں، ارشد شریف اس مشن پہ کام کر رہا تھا کہ وہ انہیں اس ظلم سے روکے گا۔ پاکستانیوں، ارشد شریف کی قربانی تم سے تقاضا کرتی ہے۔ شہید زندہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شہید زندہ ہے، تمہیں ادراک نہیں اس کی زندگی کا، وہ ہم سے رزق لیتا ہے۔ پاکستانیوں، ارشد شریف دیکھ رہا ہے اب اس کا کس نے اسے دبئی سے کینیا تک بھیجا اور کس نے اس کا پیچھا کیا، کس نے اس کے فون ریکارڈ کیے، اس کا فون کہاں ہے، وہ نام نہاد بھائی کہاں ہے۔ انویسٹیگیشن تو پاکستان سے بنتی ہے، پاکستان میں اس کے قاتل ہیں، اور اب یہ ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا چاہتے ہیں کہ انویسٹیگیشن حکومت کرے گی، یہ مگر مچھ کے آنسو بہا کر ہمارے میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ ان کرپٹ حکومت کو، کرپٹ وزیر اعظم، وزیر خارجہ کو بتا دینا چاہتے ہیں ہم تمہاری لاشوں کو بھی ٹانگیں گے، ہم ان جرنلوں کی لاشوں کو چوراہوں پہ ٹانگیں گے، ان بپھرے ہوئے سفید ہاتھیوں کو جو ہم نے وردی و ہتھیار دیے ہم ان سے چھیننا جانتے ہیں۔ پاکستانیوں، سارے پاکستانی مل کے ارشد شریف کی قبر پہ، اس کے جنازے پہ قسم اٹھاؤ کہ تم سب لوگ ارشد شریف کا بدلہ لینے کے لیے ایک ساتھ احتجاج کے لیے باہر نکلو گے، ان لوگوں کو مستعفی ہونے کے لیے انہیں ملک چھوڑنے پہ مجبور کر دو گے، انہیں پکڑ کے لٹکاؤ گے۔ پاکستانیوں، ارشد شریف کے اس نامکمل مشن کو تم لوگ مکمل کرو گے، اور احتجاج کے لیے میں اپنے بزرگوں سے التماس کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو فرنٹ لائن پہ ہونا، جن کی عمر 50 سے اوپر ہے، 60 سال سے اوپر ہے، اب اور کتنا جینا ہے، اپنے جوانوں کو اپنی کمر پہ رکھ کے اپنی کمر بناؤ، فرنٹ لائن پہ آؤ، دیکھتے ہیں بپھرے ہاتھیوں کو، اور اپنی ماؤں سے التماس کروں گی اور کتنا جی لیں، اپنے جوانوں کو اپنی کمر بناؤ، انہیں پیچھے رکھو، یہ سوچ کر کے وہ ملک و قوم کی بقا سنبھالیں گے اور ہم ان بپھرے ہاتھیوں کا مقابلہ کریں گے۔ اللہ کی لعنت ہے سفید بپھرے ہاتھیوں پہ قرآن میں بھی، اور اب ان کا انجام وہی کریں گے جو اللہ نے ان کا قرآن میں کیا ہے۔ نکلو پاکستانیوں اور میرے بزرگوں، اور میں صحافیوں کی برادری سے کہوں گی، یہ ایک ارشد شریف نہیں ہے، یہ مت سمجھنا تم لوگ جو اپنے میں تفریق تم نے پیدا کر رکھی ہے۔ خدا کا خوف کھاؤ، اسے ختم کرو۔ ظالم کی فطرت نہیں بدلتی، وقت سے اس کا مکار طریقہ بدل جاتا ہے، اس کے مفادات بدل جاتے ہیں، اس کی فطرت نہیں بدلتی۔ آج ارشد شریف ہے تو کل کوئی اور ہوگا۔ میرا خیال ہے سب کو ایک پیج پہ ہو کے اس ظلم کا بدلہ لینا چاہیے، اس ظالم کی عقل کو ٹھکانے لگانا چاہیے، اس ظالم کو مٹانا چاہیے، اور ان کے بھی بچوں کی تصویریں ڈالو۔ اگر یہ ٹارگٹ کلر کو یہ پیسے دے سکتے ہیں تو کیوں نہ ہم ان کو فالو کریں، ان کا بھی جینا اسی طرح حرام کریں۔ جو اپنے بچوں کو باہر بھیجتے ہیں، کیا ٹارگٹ کلروں کو ان کے ساتھ کون سی ہمدردی ہوگی؟ ان کو بھی تو پیسے کا ہی لالچ ہوگا۔ یہی ہمیں طریقہ سکھاتے جائیں۔ پاکستانیوں، ان کو ان کی اولادوں کا جینا حرام کر دو۔ پاکستان کی بقا کے لیے، اپنی نسلوں کی بقا کے لیے اس کرپٹ مافیا سے، ان غداروں سے پاکستان کو آزاد کرانا ہے۔ پاکستانیوں زندہ باد، پاکستان پائندہ۔